उम्मत में पैदा होने के लिए नबियों ने दुआ की थी। नबी दुआ करते रहे, अल्लाह काश हमने भी अपने महबूब की उम्मत में बनाता, लेकिन हमने तो साहिब कोई चिल्ला नहीं किया, हमने तो कोई दुआएं नहीं मांगी, हमने तो रब की बारगाह में फरियाद नहीं किया, हमने तो रब से इल्तिजा नहीं किया, अल्लाह हमें अपने महबूब की उम्मत में बनाना। लेकिन ये रब का करोड़ों एहसान है कि अल्लाह ने हमें बगैर दुआ की अगर बनाया तो महबूब की उम्मत में बनाया, बगैर इल्तिजा किए, बगैर चिल्ले किए। अगर रब ने हमारी जिंदगी बख्शी है तो अपनी महबूब की उम्मत में जिंदगी बख्शी है। हाँ साहिब, ये हमारी दुनिया की सबसे बड़ी कामयाबी यही है कि अल्लाह ने हमें और आपको अपने महबूब की उम्मत में बनाया है। जिस महबूब की सुन्नत अदा करने के लिए हम और आप यहाँ इकट्ठा हुए हैं, यहाँ मदऊ किया गया है, आपको ये बताने के लिए इकट्ठा किया गया है। देख लो, जिस महबूब की महफिल को हम लोगों ने सजा करके बैठा है, इस महबूब की सुन्नत कल अदा होने वाली है, कल बारात आने वाली है और जाने भी वाली है। आप जो भी हो, लेकिन ये सिस्टम निकाह का होने जा रहा है। ये रिश्ता मेरे नबी की सुन्नत से है। निकाह मुस्तफा से ताल्लुक रखने वाली चीज को कहा जाता है, मुस्तकिल इबादत को निकाह कहा जाता है। हाँ साहिब, ये निकाह बरकत वाली चीज है। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, अगर औलादे जवान हो जाए जल्दी से उसका निकाह करा दिया जाए। निकाह की वजह से अल्लाह घर में बरकतों का नुज़ुल फरमाता है। लेकिन साहिब, अब जरा गौर व फिक्र करें, मेरे आका की हदीस पे नजर डाले। मुस्तफा इरशाद फरमाते हैं, अन निकाहु मिन सुन्नती फमन रगिबा अन सुन्नती फलैसा मिन्नी। लोगों, निकाह करना मेरी सुन्नत है, जिसने इनकार कर दिया वो मुझ में से नहीं है। गालिबन शादी सब कोई करता है, मुस्तफा की सुन्नत है, लेकिन शादी कौन किस तरीके से करता है, सवाल इस बात का है। अब अपने शादियों में देखें, शादी ये निकाह कितनी देर सुन्नत नजर आती है, जितनी देर एक मस्जिद का इमाम आता है, खुतबा तैयार करता है, वहां नाम पता लिखता है, दूल्हे का नाम लिखता है, उसके बाप का नाम लिखता है, उसका एड्रेस लिखता है, फिर दुल्हन का नाम लिखता है, उसका एड्रेस लिखने के बाद दुल्हन के बाप का नाम लिखता है, गवाहे अव्वल गवाहे दोए में लिखता है। उतनी देर बाद समझ में आती है साहिब, मेरे नबी की सुन्नत अदा होने जा रही है। उतनी देर बाद समझ में आ रही है, उतनी देर बाद समझ में आती है कि कल ये जो मौलाना तैयार कर रहा है रजिस्टर ना, ये मुस्तफा की सुन्नत अदा करने के लिए तैयार कर रहा है। हाँ साहिब, उतनी देर सुन्नत झलकती है जितनी देर तक ये कोलमा और एक मौलाना आपके दरवाजे पर बैठ करके जब खुतबे का कापी तैयार करता है, तैयार करने के बाद बारात गाह में पहुंचा जाता है, वहां दुल्हन दूल्हा से पूछा जाता है, बता तुझे कबूल है या नहीं। दूल्हे के वहां सुन्नत नजर आती है, थोड़ी देर सुन्नत महसूस होती है। जब दूल्हा कहता है मैंने कबूल किया, मैंने कबूल किया, साहिब इस कबूल में कितना दर्द छुपा है, इस कबूल में कितनी मोहब्बत छुपी है, मुस्तफा की बरकतें छुपी है साहिब। वरना क्या औकात थी, किसी दूल्हे ने सिर्फ कबूल कह दिया। आज जिस लड़की को हमने देखा नहीं, जिसे हमने कभी सुना नहीं, जिस लड़की से कभी बातें नहीं की है, वो लड़की कबूल कहने के बाद आपके हवाले कर दिया जाता है। एक गैरत वाला बाप जिस बेटी को 18 साल तक पाल करके अपने कलेजे से लगा करके उसे पाला है। हाँ साहिब, बड़ी टेंशनों के साथ एक बाप इस जमाने में बेटी को पालता है। जिस दिन बेटी पैदा होती है, बाप के सर पे टेंशन आ जाता है, बाप मुस्कुराना भूल जाता है, बाप हंसना भूल जाता है। बीवी पूछती है, ए मेरे सरताज, जिस दिन से बेटी पैदा हुई है आप ना अच्छा खा रहे हैं, ना अच्छा पी रहे हैं, ना मुस्कुरा रहे हैं, आपके चेहरे से मुस्कुराहट खत्म हो गई है, आपने जिंदगी अच्छा गुजारना छोड़ दिया है। एक बाप कहता है, जानती हो मेरी बीवी, जिस दिन से बेटी पैदा हुई है एक बाप के सर पे टेंशन आ गया है। ये बेटी आज मैं मोहब्बत से पाल रहा हूँ, इस बेटी को कलेजे से लगा रहा हूँ, हाँ इस बेटी से प्यार कर रहा हूँ, लेकिन यही मेरी बेटी जब जवानी के दहलीज पे कदम रखेगी, कुछ लोग आएंगे मेरे बेटी के शादी में मुश्किल करेंगे। हमने तो सुन्नत भूल गया साहिब, आज हमारा नाम मुसलमान रह चुका है, हम मजहब इस्लाम में पैदा हुए हैं, आसानी के साथ कह देते हैं हम तो इस्लाम के मानने वाले हैं, लेकिन हमारा मियार इस्लामिक नहीं रह चुका है साहिब। आज हमारा स्टेटस इस्लामिक नहीं है, आज हमारा किरदार इस्लामिक नहीं है। आज शादियों में सिर्फ उतना देर सुन्नत नजर आता है जितनी देर एक मौलाना बैठ करके दूल्हा से कबूल करवाता है। उसके बाद देखो हमारी जिंदगी में, देखो हमारी शादियों में कितने सुन्नत मुस्तफा झलक रहा है, कितना खुदा का फरमान झलक रहा है। आज हम चाहते हैं हमारी शादियों में बरकतें हो जाए, हम चाहते हैं हमारी शादियों के बाद परेशानियों का खात्मा हो जाए। कुछ लोगों की ये भी शिकायतें होती है, शादी के बाद घर तो और परेशान नजर आता है, घर में और नहुसतें नजर आते हैं। खुदा की कसम, इसका रीजन जब रिसर्च किया गया तो यही किया गया, हमने तो शादी में मुस्तफा की सुन्नत छोड़ी है साहिब, हमने तो डीजे का एहतमाम किया है, हमने शादियों में ऑर्केस्ट्रा का एहतमाम किया है, हमने शादियों में रंगरीलियों का एहतमाम किया है, हमने शादियों को मुस्तफा की सुन्नत के मुताबिक नहीं किया है। जबकि आका ने इरशाद फरमाया था, निकाह मेरी सुन्नत है, अगर मेरे तरीके से तुम शादी कर लोगे, अरे शादी तेरी होगी, बरकतें मदीने से उतार दी जाएगी। हाँ, शादी आपकी होगी,
برکتیں مدینے کی طرف سے آنے لگ جائے گی. لیکن ہم نے بھول بیٹھا, آج شادیوں میں صرف ہمارا کھانا پینا, موج مستی, شادیوں میں اچھا ہے تمام لوگوں کی دعوتیں, یہی سب رہ چکا ہے. لیکن نہیں رہا صاحب. ہم جانتے ہیں ہماری شادی سے ہمیں امید رکھنا چاہیے, ہمیں یہ سوچنا چاہیے ہماری شادی سے مدینے والا مصطفیٰ کیسے راضی ہوگا. جانتے ہو ایک مقدر والا باپ ہوتا ہے جس کے مقدر میں بیٹیاں پیدا ہوتی ہے. اللہ کے محبوب ارشاد فرماتے ہیں جس باپ نے 3 بیٹیوں کو جنم دیا, اس کی پرورش اچھے ڈھنگ سے کیا, اس کی تربیت اچھا کیا اور اچھے گھرانے میں شادی کرا دیتا ہے, مصطفیٰ فرماتے ہیں اس باپ کا ٹھکانہ جنت ہو جاتا ہے. ہاں صاحب. اور دوسری جگہ میرے آقا نے ارشاد فرمایا ہے نکاح کو لوگوں آسان کر دو تاکہ دنیا سے برائی کا خاتمہ ہو جائے, دنیا سے بے حیائی کا خاتمہ ہو جائے. آج ہم نے تو دنیا میں جی رہے ہیں, کوئی اپنے مال پہ کر رہا ہے, کوئی زمین پہ کر رہا ہے, ہاں کوئی حسن پہ گھمنڈ کر رہا ہے, آج کوئی دنیا کے اپنے عیش و عشرت پہ گھمنڈ کر رہا ہے. ہم بھول جا رہے ہیں صاحب میرا اسلام کیا بتا رہا تھا, ہم کدھر جا رہے ہیں, میرا اسلام کیا بتا رہا ہے, ہم کہاں جا رہے ہیں, مصطفیٰ کا فرمان کیا ہے, ہماری شادی کیسے ہو رہی ہے, آقا نے کس طرح فرمایا ہے, ہماری شادی سے مصطفیٰ راضی ہوگا یا نہیں ہوگا. ہمیں فکر نہیں ہے ہماری شادی سے خدا راضی ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے, اس کا ٹینشن نہیں ہے. آج ہم نے شادیوں کو مشکل کر رکھا ہے صاحب. ایک باپ نے بیٹیوں کے باپ کو مصطفیٰ نے جنت کی ضمانت دے رہے ہیں, لیکن آج ہم شادیوں کو مشکل کر دیے ہیں. آقا فرماتے ہیں نکاح کو آسان کر دو تاکہ دنیا سے برائی کا خاتمہ ہو جائے. آج برائی کہاں نہیں ہے صاحب, آج دیکھیں ہر محلے میں برائی ہے. آج برائی اس وجہ سے ہے صاحب, اپنے محلے پہ نظر ڈال لے. آج کوئی غریب ہے نا, اگر غریب ہے, اگر اس کے پاس پیسہ نہیں ہے, زمین نہیں ہے, اگر اس کے پاس اللہ نے بیٹی دے دیا ہے, اس کے بیٹی کے شادی میں لوگ مشکل کر رہے ہیں, بیٹیوں کے لیے رشتے نہیں آ رہے ہیں, ایک باپ پریشان ہے صاحب. اسے کیا پتا, ہمیں اور آپ کو کیا پتا ایک باپ نے کتنی محنت سے بیٹی کو پالا ہے, ایک باپ نے کتنی محنت سے بیٹی کو جوان کیا ہے صاحب. ایک دور تھا لوگ بیٹیوں کو زندہ مار دیتے تھے, یہ آقا کی آمد کی برکت ہے صاحب. مکے میں جب مصطفیٰ آیا اس کے قدموں کی دھمک ہے کہ آج لوگ بیٹیوں سے پیار کر رہے ہیں. آج ہر باپ بیٹی کو محبت سے پال رہا ہے, آج ہر باپ بیٹی کو محبت کے ساتھ عزت کے ساتھ رخصت کر رہا ہے. ورنہ صاحب آقا کے آنے سے پہلے کی زندگی دیکھ, اگر آپ کے گھروں میں بیٹیاں مسکرا رہی ہے یہ صدقہ مدینے والے مصطفیٰ کا ہے. اگر آپ کی زندگی میں مسکراہٹ سلامت ہے یہ صدقہ مدینے والے مصطفیٰ کا ہے. ورنہ ہماری کوئی اوقات نہ تھی, رب نے ہمیں زندگی دی ہے اس محبوب کے صدقے میں, اس پیغمبر کا صدقہ ہے جس کے صدقے میں ہمیں زندگی ملی ہے. تب جوانوں اپنی جوانی پہ گھمنڈ کر رہے ہیں. صرف کرتا ہے سب کوئی, شادی سب کوئی کرتا ہے اور یہ عبادت ہے شادی کرنا, نکاح کرنا میرے آقا کی سنت ہے. لیکن سنت میں ہمیں اور آپ کو دیکھنا چاہیے ہماری شادی سے خدا بھی راضی ہو جائے, مدینے کا مصطفیٰ بھی راضی ہو جائے. لیکن ہم نے نکاح کو مشکل کر رکھا ہے صاحب. مشکل کیا ہے, اگر ہمیں رب نے خوبصورت پیدا کیا ہے, رب ہمیں دنیا میں مال بھی دے رہا ہے, زمین بھی اچھا دیا ہے, عیش و آرام بھی دیا ہے, جس کے چکر میں ہم بھول جاتے ہیں کہ ہمارا اسلام کہاں جا رہا ہے. اسلام پہ کوئی بھی بھونک رہا ہے, مصطفیٰ کی عظمت پہ کوئی بھی انگلیاں اٹھا رہا ہے. ہاں صاحب ہمارے قرآن پہ کوئی بھی انگلیاں اٹھا دے رہا ہے, ہمارے مذہب کو حقیر دیکھا جا رہا ہے صاحب. یہ اپنی غلطی کی وجہ سے ہم نے آج اپنے آپ میں اسلام کو مشکل کر رکھا ہے, ہم نے شادیوں کو مشکل کر رکھا ہے, جس کی وجہ سے آج ایک باپ پریشان نظر آتا ہے. اسلام تو محبت کا درس دے رہا ہے, دوسروں کی پریشانی کو دور کرنے کا حکم مذہب اسلام نے دیا ہے. ہاں دوسروں کی مصیبت میں کام آنے کے لیے اسلام ہمیں درس دے رہا ہے. آج غریبوں کا سہارا بننے کے لیے امیروں کو اسلام بتا رہا ہے, آج بیواؤں کو عزت دینے کے لیے اسلام ہمیں بتا رہا ہے, بیٹیوں کو عزت ہمیں اسلام بتا رہا ہے, ہر باپ کی عزت اسلام بتا رہا ہے, ہر ماں کی عزت اسلام سکھا رہا ہے. لیکن ہمیں کسی چیز کا فکر نہیں ہے صاحب. آج شادیوں میں ہم نے اتنا مشکل کر رکھا ہے, ہم نے شادیوں کو اتنا مشکل کر دیا ہے. آج ہر بیٹی کا باپ رو رہا ہے, ہر بیٹی کا باپ یہ سوچتا ہے کیسے اپنی بیٹی کو زمانے میں رخصت کروں گا, اس زمانے میں اپنی بیٹی کو کیسے شادی کروں گا. ہر باپ رو رہا ہے, نہ جانے زندگی میں کتنی بار سوتا ہے, کتنی بار وہ راتوں کو جگتا ہے. ہاں صاحب پوچھنا اس زمانے سے جس زمانے میں مصطفیٰ نہیں آیا تھا, اس زمانے کے لوگ زندہ بیٹیوں کو مار دیتے تھے. جس کے گھر میں بھی بیٹی پیدا ہوتی تھی اس باپ نے اپنی بیٹی کو جنگل میں لے جا کر کے زندہ دفنا دیتا تھا یا زندہ مار دیتا تھا. مارنے کے بعد ایک باپ فخر محسوس کرتا تھا اور اس زمانے میں سر اٹھا کر کے چلتا تھا اور لوگوں سے اعلان کرتا تھا, لوگوں دیکھ لو میں نے آج اپنی بیٹی کو مار کر کے آ رہا ہوں, آج بیٹیوں کو قتل کر کے آ رہا ہوں. ہاں صاحب مصطفیٰ کے آنے سے پہلے
लोग अपनी अपनी ताकत इस बुनियाद पर दिखा रहे थे। कोई कहता है लोगों मैंने 10 बेटियों को कत्ल कर दिया है, कोई कहता था मैंने 20 बेटियों को कत्ल किया है, कोई कहता था मैंने 40 को कत्ल कर दिया है, कोई कहता था अरे तूने 40 को कत्ल किया है, कौन सी कमाल कर दिया है, मैंने 70 बेटियों को कत्ल कर दिया है। हाँ साहिब, बेटियों को समझा जाता था, बेटियों को उस वक्त हकीर समझा जाता था, बेटियों की कोई इज्जत ना थी। पैगंबर के आने से पहले जिस घर में बेटी पैदा होती थी लोग उस घर को मनहूस समझते थे। हाँ, उस घर से बेटी को उठाया जाता था, जंगलों की तरफ दबोच दिया जाता था, उसे खत्म कर दिया जाता था, उसे मार दिया जाता था। लेकिन आज इस जमाने पे नजर डाल, एक बाप कितनी भी मेहनत के साथ बेटी पैदा करता है। एक बेटी हो साहिब वो भी मोहब्बत कर रहा है, जिसके पास 2 बेटी हो वो भी बेटी पाल रहा है, जिसके पास 3 हो वो भी बेटी पाल रहा है। हाँ, जिसके पास 10 बेटियां हो आज वो भी बेटी पाल रहा है। और जानते हो सिर्फ पाल नहीं रहा है बल्कि अपनी बेटी को चाहता है कि इज्जत के साथ विदा कर दूं। हर बाप चाहता है अपनी बेटी को इज्जत के साथ रुखसत कर दूं, हर बाप चाहता है अपनी बेटी को इज्जत के साथ शादी कर दूं। हर एक बाप से पूछना इस महंगाई के दौर में क्या जरूरत थी? अगर बेटी की शादी में 4 लाख लगता है एक बाप देने के लिए तैयार हो जाता है। अगर बेटी की शादी में 5 लाख की जरूरत है एक बाप देने के लिए तैयार हो जाता है। हाँ, बेटी की शादी में अगर 2 लाख की जरूरत है एक बाप देने के लिए तैयार हो जाता है। अब मैं उस बाप से पूछना चाहूंगा साहिब, एक दौर था कि लोग बेटियां जिंदा मार करके फख्र महसूस करते थे। आज तू भी चाहता तो अपनी बेटी को खत्म कर देता, आज तू भी चाहता अपने बेटी को मार डालता, 4 लाख लगाने की जरूरत ना पड़ती, 5 लाख देने की जरूरत ना पड़ती, अपनी बेटी को खत्म कर देता। ये इनकलाब लाया किसने? आज लाखों रुपए लगा रहा है एक बाप मगर बेटी को इज्जत के साथ रुखसत कर रहा है। आखिर ये इनकलाब आया कैसे? एक बाप के धड़कन से आवाज आएगी, अरे हम भी चाहते तो अपनी बेटी को खत्म कर देते, लेकिन जब से मक्के में मदीने वाला मुस्तफा पैदा हुआ है, जब से आमना के लाल पैदा हुआ है, तब से बेटियों का मर्तबा बताया था। लोगों, अरे ये बेटियां जब दफनाई जा रही थी पूरी कायनात से आवाज आ रही थी। ए लोगों, ये बेटियां जब सताई जा रही थी हर बेटियों का हाथ रब की बारगाह में उठता था, रब की बारगाह में बेटियां रो रही थी, अल्लाह तू तो बेटी पैदा करना जानता है लेकिन बचाना नहीं जानता है। अल्लाह ये बेटियां पैदा कर दिया है लेकिन बचाने वाला कब आएगा? अल्लाह ये बाप है, मेरा कौन सा जुर्म है कि इसने मुझे मारने के लिए ला दिया है? ये पूरी दुनिया से बेटियां सदा दे रही थी लेकिन रब की रहमत को जब प्यार आया आमना के लाल को मक्के में भेजा था, कहा जा मुस्तफा देख ले, अरे जिंदगी देने वाला तो मैं हूँ, जिंदगी देने वाला खुदा है, जिंदगी और मौत का मालिक तो खुदा है, लेकिन महबूब देखना मेरा पैदा किया हुआ बेटियों को लोग मार रहे हैं, बेटियों को सताया जा रहा है, बेटियों की नाकदरी हो रही है। तब मक्के में मुस्तफा पैदा हुए और ऐलान करते हैं लोगों ये बेटियां मारने वाली चीज नहीं है। अगर जिस बाप के घर में बेटी पैदा हो जाती है तो बाप के लिए रहमत होती है, ये सिर्फ बेटी नहीं बल्कि बाप के लिए जन्नत होती है। और जिस घर में इसकी शादी हो जाती है तो शौहर के लिए जन्नत होती है, और जब मां बन जाती है तो अल्लाह इसके बेटों के लिए जन्नत बना दी जाती है। हाँ, मेरे आका ने इरशाद फरमाया ये बेटियों की इज्जत है। तो हर बाप के धड़कन से आवाज आई, जब से मुस्तफा ने बेटियों का मकाम बताया है तब एक बाप हर बेटी से प्यार कर रहा है, आज बेटी को रुखसत कर रहा है। हम साहिब किस तरह रुखसत करते हैं? आज कितनी भी महंगाई के जमाना है। हाँ साहिब, बेटी तो बाप तो बेटी की शादी में बड़ा खर्चा करता है, लेकिन खर्चा करवाता किसने है साहिब? हम ही ने तो खर्चा करवा रहा है। आज एक बेटा वो भी तो इस्लाम का मानने वाला होगा, वही तो आज बेटी के बाप पे जुल्म कर रहा है। यही साहिब हमने शादियों को मुश्किल कर रखा है। आज भी मेरे आका ने इरशाद फरमाया है 4 चीजों के बुनियाद पर निकाह होता है। 1 नंबर माल के बुनियाद पर, दूसरा नंबर हुस्न के बुनियाद पर, तीसरा नंबर खानदान के बुनियाद पर, चौथी चीज मेरे आका ने इरशाद फरमाया उसके दीनदारी के बुनियाद पर निकाह होता है। लेकिन आका फरमाते हैं इन चारों में से सबसे ज्यादा फोकस, सबसे ज्यादा ध्यान, सबसे ज्यादा तवज्जो हमें दीनदारी पर होना चाहिए। लेकिन आज हमारे घर का सिस्टम हो गया है, हमारे मुआशरे का रवाज हो गया है, हमारी सोसाइटी का रूल हो गया है, हमने तो इस्लाम को पीछे छोड़ दिया है साहिब। अपनी जिंदगी में नहीं देखते हैं कि इस्लाम इस जिंदगी में गुजारने का तरीका क्या बता रहा है, मेरा पैगंबर जिंदगी गुजारने का सलीका क्या बता रहा है। साहिब मुकद्दर वाले हम लोग हैं कि अपने महबूब की उम्मत में पैदा हुए हैं, लेकिन आज हमने तमाम इस्लाम के कानून को भुला बैठा है। आका ने इरशाद फरमाया था शादी करो मगर 4 चीजें देखना है, और देख करके लोग शादी करते हैं। 1 नंबर माल देखा जाता है, दूसरा नंबर हुस्न देखा जाता है, तीसरा नंबर खानदान देखा जाता है, चौथी चीज आका फरमाते हैं दीनदारी के बुनियाद पर भी निकाह किया जाता है।
لیکن آقا فرماتے ہیں ان چاروں میں سے سب سے زیادہ توجہ اور سب سے زیادہ دھیان تجھے دینداری پر دینا ہے۔ لیکن آج ہم نے کسی لڑکی کو دیکھنے جاتے ہیں یا لڑکا کو دیکھنے جاتے ہیں تو ہم دین نہیں دیکھتے ہیں، لڑکا کہاں تک دین سیکھا ہے یا لڑکی کہاں تک دین سیکھی ہے، ہم کچھ نہیں دیکھتے ہیں، ہم تو اس کے بیک گراؤنڈ کو جائزہ لیتے ہیں۔ ہم تو یہ دیکھتے ہیں یار پتا کرو لڑکی کا باپ کس فیکٹری میں کام کرتا تھا، ہم یہ دیکھتے ہیں پتا کرو لڑکی کا باپ کسی نوکری کے عہدے پہ فائز ہے یا نہیں تھا، ہم تو یہ دیکھتے ہیں پتا کرو لڑکی کا بھائی کس فیکٹری میں اس کا جاب لگا ہے۔ ہاں صاحب ہم یہ دیکھتے ہیں، یہ اس کے بیک گراؤنڈ میں دیکھتے ہیں، یہ دیکھ لو لڑکی کے پاس مال ہے یا نہیں، اس کا گھر کیسا ہے، اس کا مکان کتنا اونچا ہے، اس کے پاس زمین کتنا ہے۔ ہم نے تو مال دیکھا ہے، لیکن آقا نے کہا تھا لوگوں مال کے بنیاد پر نکاح نہ کر لینا، اس لیے کہ صرف مال کے بنیاد پر نکاح کرو گے تو بہت جلد اس کا مال تجھے دھوکے میں ڈالنے والی ہے، اس کا مال تجھے خطرے میں پہنچانے والی ہے۔ آقا فرماتے ہیں دوسری چیز صرف حسن دیکھ کر کے نکاح نہ کر لینا۔ ہم تو حسن دیکھتے ہیں، دنیاوی حسن دیکھتے ہیں صاحب، آج سیریل کے اداؤں کی طرح کوئی لڑکی چلنے والی ہے یا نہیں، آدھے اس کے بدن پہ لباس ہے یا نہیں، ہاں اسٹائل والی کوئی لڑکی ہے یا نہیں، ہم نے تو اس کا اسٹائل دیکھا ہے، ہاں صاحب اس کا حسن دیکھا ہے۔ مصطفیٰ ارشاد فرماتے ہیں صرف حسن کے بنیاد پر بھی نکاح نہ کر لینا، اس لیے کہ بہت جلد اس کا حسن تجھے دھوکے میں ڈالنے والی ہے، ہاں اس کا حسن تجھے پامال کرنے والی ہے، اس کا حسن تجھے شک و شبہ میں ڈالنے والی ہے۔ آقا نے ارشاد فرمایا حسن کے بنیاد پر بھی نکاح نہ کر لینا۔ ہم تو دنیا کے لوگوں کو حسن سمجھ بیٹھا ہے، آج ہم نے تو دنیاوی اسٹائل دیکھا ہے، ہم نے دنیاوی حسن دیکھا ہے، جنت کے حسن کو بھلا بیٹھا ہے، ہم نے اسلام کے حسن کو بھول بیٹھا ہے، مصطفیٰ کے حسن کو بھول بیٹھا ہے۔ بریلی سے آواز آتی ہے ارے وہ حسن کیا ہے جو فتنے اٹھا کے چلے، وہ حسن ہے مصطفیٰ کا جو فتنے مٹا کے چلے۔ ہاں ہم تو دنیاوی حسن میں کھو گئے ہیں، ہم تو دنیاوی حسن میں کھو گئے ہیں۔ آقا فرماتے ہیں نہ مال کے بنیاد پر نکاح کرنا، نہ حسن کے بنیاد پر نکاح کرنا، نہ خاندان کے بنیاد پر نکاح کرنا۔ آج خاندان پہ بھی ہمیں اکڑ ہے نا، کوئی کہتا ہے میں پٹھان ہوں، میں انصاری ہوں، ہاں میں ترک ہوں، ہاں صاحب میں سید ہوں، لیکن علامہ ڈاکٹر اقبال کے شعر کو بھول بیٹھے ہم، یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان بھی ہو، یہ تو تم سبھی کچھ ہو، یہ تو بتا کیا مسلمان بھی ہو۔ ہاں صاحب ہم نے برادری کے نام پر بھی لے کر اسلام کو پامال کر رہے ہیں، ہم اور آپ صاحب اپنے آپ کو بڑا سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اسلام میں کوئی بڑا اور چھوٹا نہیں ہے، میرے آقا نے ارشاد فرمایا کلو ہر مومن آپس میں بھائی ہوا کرتا ہے۔ ہاں صاحب ہمیں برادری کے نام پہ بھی مرنا مٹنا نہیں ہے، ہمیں برادری بھی نہیں دیکھنا ہے۔ آقا فرماتے ہیں چوتھی چیز دینداری کے بنیاد پر نکاح کر لینا۔ ہاں سب سے پہلے یہ دیکھنا اس لڑکی کے پاس دینداری ہے یا نہیں، اس کے بیک گراؤنڈ میں پتہ کرنا، تو یہ پتہ نہ کرنا اس کے پاس مال کتنا ہے، اس کا حسن کتنا اسٹائل والا ہے، ہاں اس کا خاندان کون سا ہے، یہ پتہ نہ کرنا۔ ارے جا رہے ہو تو اس کے بیک گراؤنڈ کو یہ پتہ کر لینا، اس کے اڑوس پڑوس سے یہ پوچھ لینا ارے صاحب یہ تو بتا کیا لڑکی قرآن پڑھنے والی ہے یا نہیں، لڑکی نمازی ہے یا نہیں، ہاں لڑکی ماں باپ کی خدمت کرنے والی ہے یا نہیں، یہ تو بتا لڑکی دیندار ہے یا نہیں۔ اگر تجھے بیک گراؤنڈ سے پتہ چل جائے کہ لڑکی قسم خدا کی بہت اچھی ہے، دیندار بھی ہے، بیک گراؤنڈ اس کا قرآن بھی پڑھتی ہے، نماز بھی پڑھتی ہے، یہ خدا والی بھی ہے، مصطفیٰ والی بھی ہے، خدا کی قسم جب دین تجھے پتہ چل جائے کہ لڑکی دیندار ہے تو بھلے ہی مال ہو یا نہ ہو، حسن ہو یا نہ ہو، ارے اس کا خاندان اچھا ہو یا نہ ہو، یہ پتہ کر لینا۔ ارے لڑکی دیندار ہے تو دینداری کے بنیاد پر نکاح کر لینا، اس لیے کہ مال اور حسن خاندان صرف دنیا میں عزت دلائے گی، لیکن دیندار لڑکی آ جائے گی تو مرنے کے بعد بھی جنت دلائے گی۔ ہاں مال صرف دنیا تک رہ جائے گی، حسن صرف دنیا تک رہ جائے گی، یہ ساری